हाय एवरीवन, दिस इज़ नाज़िया मलिक और आज मैं बात करने वाली हूँ ड्रामा खई के हवाले से। ड्रामा खई की आखिरी किस्त आज आप देखेंगे और यकीनन जिन लोगों ने मेरी ये वीडियो देखी होगी और उनको पता चल जाएगा कि ड्रामे के एंड में क्या होने वाला है। अच्छा, इससे पहले मैं कुछ बात करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो ये कि ड्रामा बहुत अच्छा लगा, सब लोगों को ड्रामा अच्छा लगा। दो तीन चीज़ें जो मुझे पसंद नहीं आई वो मैं कहूँगी। एक तो खून रेज़ी नहीं, मतलब ठीक है आप मर्डर दिखा रहे हैं, सब चीज़ें दिखा रहे हैं, लेकिन खून ना दिखाएं। इस पे मुझे थोड़ा सा इख्तलाफ था। जब इसके प्रोमोज़ भी आए थे उस पर भी मुझे, क्योंकि हम पाकिस्तानी होने के नाते ये चीज़ देख रहे होते हैं कि हम ऑलरेडी ये कौम जो है बहुत ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार हुई हुई है। वैसे आपस की बात है, इतना नहीं, इनके साथ कुछ भी होता है, डिप्रेशन का शिकार नहीं होती है तो। लेकिन फिर भी एक हम जिसे कहते हैं ना कि टेररिज्म से दूर, और हमने न्यूज़ चैनल पे खून दिखाना छोड़ दिया, तो वाई नॉट ऑन एंटरटेनमेंट चैनल्स एज वेल। ड्रामा हिट है इसलिए मैं बात भी कर रही हूँ, वरना XYZ ड्रामा, अननोन ड्रामे की तो बात भी ना करें। बात यही आती है कि जो चीज़ हिट होती है बात उसी की होती है। ड्रामा अच्छा था, स्कर्दू में शूट हुआ था, और सबसे जो अच्छी चीज़ थी इसकी कि ड्रामे की शूटिंग बहुत अच्छी थी। सिनेमेटोग्राफी में थोड़ा सा मुझे जो है ना फ्लॉज लगे कि इतना खूबसूरत स्कर्दू और इतना से स्कर्दू दिखाया। ठीक है, एक ही रिजॉर्ट में सारा शूट हो गया और दूर दूर के कुछ शॉट्स थे जो लिए। अक्सर मैं देखती हूँ पहाड़ी इलाकों में ड्रामे शूट होते हैं, लेकिन उनकी वो ब्यूटी नहीं दिखाई जाती जो एक्चुअल उनकी ब्यूटी है। क्योंकि मुझे पाकिस्तान के पहाड़ों से बहुत लगाव है, पहाड़ी इलाकों से बहुत लगाव है, शायद इसलिए मैं बात भी कर रही हूँ कि एटलीस्ट ब्यूटी दिखानी चाहिए थी। लॉन्ग शॉट्स, इतने अच्छे लैंडस्केप्स हैं वहाँ पर, इतनी अच्छी वाटरफॉल्स हैं, कुछ भी नहीं दिखाया। वाटरफॉल्स, यहाँ तक कि एक ब्लाइंड वाटरफॉल है, अगर उसके पास जाकर शूट करते तो बहुत अच्छा होता। कुछ ऐसी जगह हैं जो लेक्स वगैरह हैं, वहाँ पर नहीं शूट हुए, गुजरते हुए, खड़े हुए, कुछ ना कुछ दिखाते। सिर्फ एक रिजॉर्ट की हद तक जो है ना पूरा ड्रामा जो है ना वो बंद होके रह गया। दूसरी चीज़ ये स्टोरी, हमारे पाकिस्तानी मासूम कौम है, या मैं थोड़ी सी ज़्यादा चंट हूँ कि मुझे स्टोरी में थोड़ा सा लगा कि खई होता चला जा रहा है, हुई चले जा रहा है, हुई चला जा रहा है, और हुई चला जा रहा है। लेकिन इतने छठे फूके लोग, और उनको ये नहीं पता चल रहा पीछे से कौन सारी गेम चला रहा है। शक भी हुआ तो शक दूर कर दिया गया। यहाँ पर ना थोड़ा सा ना एक ट्विस्ट होना चाहिए था जो मेरी नज़र में। इस वजह था कि फैसल कुरैशी को जो चिनार खान बने हुए, उनको पता चल जाना चाहिए था कि जी उनकी वाइफ जमदा जो है वो मिली हुई है खई में, और वो उसको छोड़ देता, डिवोर्स दे देता, या उसको छोड़ देता और वो भाग जाती वहाँ से अपनी जान बचाने के लिए, और कहीं जंगलात में वो रह रही होती। मतलब मेरा थोड़ा सा माइंड है कि जंगल में कहीं रह रही होती, और उस वक्त वो फिर बदला लेने के लिए जो है चिनार खान से वो प्लानिंग करती वहाँ पर। और ये होना चाहिए था जब सेकंड जो उसके भाई के बेटे का जो मर्डर होता है, जो दूसरे जो इसका अपना चिनार खान का जो बेटा है वो मर्डर करता है, वहाँ पर भी ये था कि जो हिना बियात उसकी जो माँ बनी होती जिस बच्चे का मर्डर होता है, उसका ये होना चाहिए था कि वो फिर हिना बियात जो है ना वो फिर बदला लेती। अब मतलब वो जो है उसके बेटे को, चिनार खान के बेटे को मार देती। कुछ इस तरह का कोई एक ट्विस्ट होना चाहिए था। वही एक ट्विस्ट कि वहाँ से जो है वो आ गया, बादल ख़ान आ गया, बादल ख़ान ने मार दिया। बादल ख़ान को भी दिखाना चाहिए था कि वो जमदा को बचाते बचाते उसने अपनी जान दे दी। कुछ इस टाइप का सीन होना चाहिए था, मेरे दिमाग में चीज़ आ रही है। जंगलात का सीन होना चाहिए था कि जंगल में जाकर जो है वो अकेली वहाँ पर फंस गई है और फिर वो बदला जो है ना वो ले रही है। मतलब एक इस टाइप की एक स्टोरी जो है ना वो और इंटरेस्टिंग होती। वो फिर से ना मतलब वही घरेलू वाली चीज़, वही घरेलू वाली चीज़ आ गई कि घर के इर्द गिर्द ही वो घूमती रही स्टोरी।
تو پھر اتنا دور جا کر شوٹ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ مجھے یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ اسلام آباد میں کسی ریزورٹ پہ شوٹ کر لیتے، مری کے کسی پہاڑوں پہ شوٹ کر لیتے، پھر اسکردو جا کے شوٹ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اتنا خوبصورت اسکردو ہے، اسے دکھانا چاہیے تھا پراپرلی. اور پھر سٹوری میں بھی ٹوسٹ اینڈ ٹرنز ہونے چاہیے تھے. اٹ واز ٹو فلیٹ. پھر یہ کہ آج کل ہر ڈرامے میں ایک چیز یہ والی ہو رہی ہے کہ آدھے گھنٹے کا ڈرامہ ہوتا ہے، آدھے گھنٹے کی پریویس ایپیسوڈ کا دکھاتے ہیں. ناٹ اونلی آن دس چینل بٹ آل دا چینلس، سب کا یہ برا حال ہے. بھائی آپ اتنے بڑے بڑے سیریلز بنا کیوں رہے ہیں؟ سیریسلی میں کئی بار ٹی وی پر نہیں دیکھ رہی ہوتی، پھر میں آگے فارورڈ کر کر کے دیکھ رہی ہوتی ہوں. تو بیسکلی یہ ہے کہ ایک تو سٹوری تھوڑی سی ویک ہو گئی تھی آخر میں جا کر. سیکنڈ مرڈر کے بعد جو تھی وہ سٹوری کافی زیادہ ویک ہو گئی تھی اور وہ مزہ نہیں رہا تھا پھر، مطلب میرے لیے بس. لیکن شاید میں بہت ہائی سوچتی ہوں، بہت زیادہ اسٹوری مجھے بہت زیادہ چاہیے، کیونکہ ہم نے سوچا تھا کہ یہ ڈرامہ جو ہے نا یہ باقی ڈراموں سے ڈفرینٹ ہوگا، لیکن ایٹ دی اینڈ یہ بھی وہیں پر ہی آ کر پھنس گیا جس طرح باقی سب ڈرامے پھنس جاتے ہیں. اب آخری ایپیسوڈ کی بات. آخری ایپیسوڈ میں ایوری تھنگ از سو کلیئر کہ چنار خان کا مرڈر دیکھنے کے لیے ساری دنیا بیٹھی ہوئی ہے کہ اس کا خئی کیسے ہوگا، اس کو زمدہ کیسے مارے گی. مطلب ہم سے پورا جو سٹارٹنگ تھا اور اینڈ تک ہم نے صرف یہی دیکھنا تھا. پھر اس کی کوئی فائٹ نہیں دکھائی. جو چنار خان کا جو والد صاحب تھے جو بنے ہوئے تھے، ان کی ایکٹنگ بہت اچھی تھی. خالد بٹ کی اللہ انہیں جنت نصیب کرے، بہترین ایکٹنگ. مطلب آئی تھنک پورے ڈرامے میں ہی واز دی بیسٹ. فیصل قریشی تو خیر ان کا اپنا ہی ایک مقام ہے، بٹ خالد بٹ ہی واز دی بیسٹ. مطلب میں فرسٹ ٹائم میں جب پروموز دیکھے تھے تو مجھے بہت اچھا لگا تھا. ڈرامہ سپر ہٹ ہے، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. سب سے زیادہ ہائیسٹ ریٹنگ لے کر جا رہا ہے. لیکن جو چیزیں تھیں بس وہ میں نے جہاں پہ ڈسکس کی کہ آئندہ کے لیے بھی کوئی ڈرامہ جو دیکھ رہے ہوں گے وہ بنائیں گے تو کچھ ذرا اور وائڈر ویژن، کچھ اور ذرا مزے کی چیز لے کر آئیں، کچھ اور زیادہ ٹوسٹ اینڈ ٹرنز ہو. جو فلیٹ سٹوری نہ چلے، یہ فلیٹ جگہ نہ ہو، ایک ہی جگہ پہ پورا ڈرامہ. اتنی خوبصورت جگہ. میں تو ابھی بھی سوچ رہی ہوں زمدہ کیسے جا کے جنگلات میں پھنس جاتی اور وہاں پہ نکلتی کس طرح یہاں سے، کہ روز اس کو دکھاتے کہ وہ کھدائی کر رہی ہے. کچھ ایسے لگتا ہے جیسے چنار خان کے لیے کھدائی کر رہی ہے وہ زمین میں کہ اس کو گاڑنے کے لیے، لیکن وہ کھدائی کر رہی ہوتی تھی پلاننگ کے لیے کہ کبھی بھاگنا پڑے تو وہ اس جگہ پہ جا کے اپنی خندق بنا رہی تھی، خندق میں جا کے گھس جاتی. اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ لوگ اسے ڈھونڈتے رہتے، وہ نہیں ملتی، پھر وہاں سے وہ بھاگتی اپنا جنگلات کی طرف. پانی نہیں ملتا اس کو، پانی ڈھونڈتی، پانی پیتی. اور پھر اس کے پاس موبائل تو ہوتا ہی، بڑی مشکل سے وہ موبائل سے صرف بادل خان سے اس طرح بات کرتی کہ مجھے اسلحہ چاہیے. اسلحہ اس کو ملتا. پھر وہ جو ہے پھر وہ پلاننگ کرتی کس طرح سے چنار خان کو وہ جو ہے کیپچر کرے اور اس کو وہ خی کر دے. تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہو جاتی. باقی جتنے بھی وہ تھے وہ بادل جو ہے وہ دیکھتا رہتا کس طرح سے باقیوں کو نمٹنا ہے. تو کم از کم چنار کے لیے نا ایک طرح یہ جو ہے نا زمدہ کو تھوڑا کرنا چاہیے. وہ گھر پہ بیٹھ کے فون پہ پلاننگیں کر رہی ہے. پھر وہ لیلا واسی ساتھ میں مل گئیں، پہلے نہیں ملی ہوئی تھیں، اچانک سے واقع مل گئیں. پھر وہ جب جنگلات میں ہوتی تو لیلا واسطی اس کی ہیلپ کرتی وہاں پر. مطلب یہ مجھے تھا کہ یہ میرا ایک سوچ ہے. میں کسی کو یہ نہیں کہہ رہی کہ اچھا نہیں لکھا، یہ نہیں بہت اچھا لکھا، سپر ہٹ اس لیے. اور میں بات بھی اس لیے کر رہی ہوں، 50,000 ڈرامے چل رہے، نہیں بات کر رہے اس کے لیے اس لیے بات کر رہے ہیں. تو خیر آخری ایپیسوڈ آپ لوگ دیکھیں گے صرف اور صرف اب جو خی ہوگا چنار خان کا. تو اس کے لیے سب کل چینل جو ہے آج مطلب کھول لیں گے اور دیکھیں گے. تو دس از آل اباؤٹ. تو میں نے کہا ڈسکس کروں آپ سے. ضرور دیکھتے رہیں. نازیہ ملک کا چینل آپ سبسکرائب کریں. ڈو واچ می اینڈ اف یو ریئلی وانٹ ٹو نو کسی بھی سبجیکٹ کے حوالے سے بات کروں میں ضرور بات کروں گی. ٹیک گڈ کیئر اینڈ چاؤ.